मसीह के पुरफजल अजीम और बबरकत नाम में आप सबको सलाम। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। खुदावंद ने एक बार फिर से मुझे और आपको मौका दिया ताकि हम खुदावंद के कलाम में से गहरे मुकाशफात को सीख सकें, और पाक रूह का भी शुक्रिया अदा करते हैं कि खुदावंद अपने पाक रूह के वसीला से हमें गहरे मुकाशफात देता और हम सब बरकत को रिसीव करते हैं। खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। पिछले मैसेज में जैसा कि हम शमसून की ज़िंदगी पर सीख रहे हैं, उसके किरदार पर, तो हमने सीखा कि जो शमसून था उसकी ताकत का राज क्या था। आज हम सीखेंगे कि खुदावंद का जो रूह है वो शमसून से क्यों जुदा हुआ। स्वाय मेरे साथ मेरे अजीजों निकालें खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में से। कुजात की किताब है, उसका 16वां बाब है और 20वीं आयत की मैं आपके सामने तलावत करूंगा। सो खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं लिखा है, फिर उसने कहा, ऐ शमसून, फलस्ती तुझ पर चढ़ आए। और वो नींद से जागा और कहने लगा कि मैं और दफा की तरह बाहर जाकर अपने को झटकूंगा, लेकिन उसे खबर ना थी कि खुदावंद उससे अलग हो गया है। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। खुदावंद का शुक्र हो, आमीन। मेरे अजीजों, ये जो नजीर थे इनके लिए कुछ कवायद और ज़वाबित थे। जैसे पहली बात इनके लिए जो जरूरी थी कि ये किसी लाश को टच नहीं कर सकते थे, किसी लाश को छू नहीं सकते थे। और दूसरी बात, ये अपने जो सर के बाल थे उनको नहीं मंडवा सकते थे। और तीसरी बात, ये मैं या शराब को नहीं पी सकते थे। ये एक नजीर के लिए कवायद और ज़वाबित थे, और खुदा के बंदा शमसून ने इनको ब्रेक किया। सबसे पहला कि जब इसने शेर को बकरी के बच्चे की तरह फाड़ा और उसके पिंजर के अंदर, कलाम मुकद्दस में लिखा है कि उसके अंदर मक्खियों, शहद की मक्खियों का एक छत्ता लग गया, और इसने वो छत्ता उतारा और उसको, शहद को, ना सिर्फ उस लाश को छुआ बल्कि उस शहद को खाया भी। इस तरह एक नजीर के लिए जो कवायद और ज़वाबित थे, इसने वो पहला ब्रेक कर दिया। दूसरी बात, कलाम मुकद्दस में लिखा है कि एक नजीर के लिए जरूरी था कि अपने सर के बाल नहीं मुड़वा सकता, और इसके लिए तो ये था कि ये किसी खास मुद्दत के लिए नजीर नहीं था, बल्कि कलाम मुकद्दस में लिखा है कि ये मरते दम तक खुदा का नजीर रहेगा। इसने अपने बाल भी मुड़वा दिए। इसने उस कायद और ज़वाबित को, उस रूल को भी ब्रेक किया, उसको भी तोड़ दिया। और तीसरा, क्योंकि ये फलस्तियों के अंदर रहता था और उनके तमाम तर ये पार्टीज, उनके जो खुशी के मौके थे उनको अटेंड करता था, इसने वो तमाम तर जो कवायद और ज़वाबित एक नजीर के लिए, उन सब को तोड़ा, उन सब को ब्रेक कर दिया। अब दूसरी बात, खुदा का रूह इससे जुदा क्यों हो। पहले तो उसने तमाम वो एक नजीर के लिए जो कवायद और ज़वाबित थे उनको ब्रेक किया, उनको तोड़ा, और उसके बाद फिर इसने क्या किया। कलाम मुकद्दस में लिखा है, अगर हम कुजात की किताब में ही देखें, तो जब इसको मोहब्बत हुई दलाला नाम औरत से, तो कलाम मुकद्दस में लिखा है कि जब उसने इसकी शाजोरी का, इसकी ताकत का राज पूछा, तो इसने सबसे पहले कहा कि अगर मुझे 7 हरी हरी बैतें जो कि सुखाई नहीं गई थी उनसे बांध दिया जाए तो मेरी ताकत जाती रहे। इसको बांधा गया, इसने उनको तोड़ दिया। फिर दूसरी बार इससे इसकी ताकत का उसने पूछा कि तेरी ताकत का, तेरी शाजोरी का राज क्या है। और इसने कहा, अगर मुझे, कलाम मुकद्दस में लिखा, नई रस्सियों से जो कभी काम में ना आई हो बांधे तो मैं कमजोर होकर और आदमियों की तरह, आम आदमियों की तरह हो। और इसको रस्सियों से बांधा गया, इसने वो भी तोड़ दी। और तीसरी बार फिर इससे दलाला इसकी ताकत का, शाजोरी का राज पूछती, और इसने तीसरी बार भी क्या कहा, अगर मेरे बाल जो हैं उनकी लट्टों को बांध दिया जाए तो मेरी ताकत जाती रहे। वो बांधी गई। इसने तीनों बार, ये एक बार नहीं कहा कि मेरी ताकत का राज जो है वो खुदा का पाक रूह है।
کیونکہ خدا کا پاک روح جب نازل ہوتا ہے تو میں بڑے بڑے کام میرے وسیلہ سے ظہور پذیر ہوتے ہیں۔ اس نے ایک بار نہیں کہا کہ میری طاقت خدا کا پاک روح ہے، بلکہ اس نے ہر بار یہی کہا کہ ایسا کر دیا جائے تو میری طاقت جاتی رہے گی، ایسا کر دیا جائے تو میری طاقت جاتی رہے گی۔ آج بہت سے لوگ ہیں ایسے میرے عزیزوں کہ جب خدا کا پاک روح ان کے وسیلہ سے کام کرتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہ میرے وسیلہ سے ہوگا، میں نے دعا کی تو ایسا ہوا، میں کر رہا ہوں تو ایسا ہو رہا ہے۔ ایسا ہرگز نہیں۔ اگر خدا کا پاک روح ہی کام نہ کرے تو میرے عزیزوں آپ کیا کر سکتے ہیں؟ جو خدا کا پاک روح ہمیں دیا گیا ہے مددگار، جب تک وہی کام نہ کرے گا تو انسان کیا کر سکتا ہے؟ یہ ایک بار بھی اس نے خدا کو پیچھے کیا، ایک بار بھی اس نے نہیں کہا کہ میری جو طاقت ہے اس کا راز خدا کا پاک روح، جب وہ نازل ہوتا ہے تو میں یہ بڑے بڑے کام کرتا ہوں۔ کلام مقدس میں لکھا ہے جب اس کے بال کٹ گئے تو اس نے باہر جا کر ایک بار پھر سے اپنی باڈی کو جھٹکا، جیسے میں پچھلے میسج میں بتا چکا ہوں کہ اپنی باڈی کو جھٹکتا تھا اور خدا کا پاک روح اس پر نازل ہوتا تھا۔ اس نے جا کر جھٹکا، لیکن خدا کا پاک روح نازل نہیں، کیونکہ اس کی طاقت ہے، اس کا زور خدا کا پاک روح ہے۔ کلام مقدس میں لکھا ہے اگر ہم 13ویں باب سے لے کر 16ویں باب تک خزات کی کتاب کی اسٹڈی کرتے ہیں، مطالعہ کرتے ہیں، تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ سمسون نے ان 13ویں چیپٹر سے لے کر اگر ہم 16ویں چیپٹر تک پڑھتے تو ایک بار بھی خدا سے دعا نہیں کی۔ کچھ اسکالرز اس کو بیان کرتے ہیں کہ سمسون نے 2 بار دعا کی، جبکہ میں سمجھتا ہوں ایک بار۔ جیسے اب کچھ لوگ کہتے ہیں اگر ہم 15ویں باب خزات کی دیکھیں تو 15ویں باب کی اگر ہم 18ویں آیت کو دیکھیں تو یہاں لکھا ہے اور اس کو بڑی پیاس لگی، تب اس نے خداوند کو پکارا اور کہا تو نے اپنے بندہ کے ہاتھ سے ایسی بڑی رہائی بخشی، اب کیا میں پیاس سے مروں اور نامختونوں کے ہاتھ میں پڑوں؟ کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ سمسون نے دعا کی، جبکہ میں سمجھتا ہوں یہ خدا سے گلہ کر رہا ہے یہاں، کیونکہ یہ کہتا ہے کہ اب کیا میں پیاس سے مروں اور نامختونوں کے ہاتھ میں پڑوں؟ اس نے ایک بار نہیں کہا خداوند تیرے بندہ جس کے وسیلہ سے تو بڑے بڑے کام کرتا ہے، تیرے بندہ کو پیاس ہے، تو ایسے میں تیری منت کرتا ہوں، تو ایسے وسائل بنا، ایسے ذرائع بنا تاکہ تیرے بندہ کی پیاس کے لیے تو پانی مہیا کر سکے۔ لیکن میں سمجھتا ہوں ان 13ویں باب سے لے کر 16ویں باب تک ایک بار بھی سمسون نے دعا نہیں کی، اور اس نے ایک بار دعا کی۔ اور یہاں پر اس دعا کے اندر ہمیں اس بات کی بھی تصدیق ملتی ہے، تکمیل ملتی ہے کہ سمسون کی طاقت کا راز کیا۔ اس نے خدا کو پیچھے کیا، خدا کے پاک روح کو پیچھے کیا، خدا نے بھی اسے چھپکے سے چھوڑ۔ اب دیکھیں اگر ہم 16ویں باب کی تلاوت کرتے ہیں، 16ویں باب میں سے اگر ہم اس کی 28ویں آیت کو میرے عزیزو دیکھتے ہیں تو 28ویں آیت میں ہمیں ملتا ہے تب سمسون نے خدا سے فریاد کی۔ 13ویں سے 16ویں باب تک پہلی دفعہ یہ دعا کر رہا ہے۔ اب دیکھیں یہاں پر اس کے بال دوبارہ آ چکے ہیں، اگر بالوں میں طاقت ہوتی تو اس کی طاقت واپس آ جاتی، اسے یہاں پر پہلی مرتبہ دعا کی ہے۔ اور دعا کیا کرتا ہے؟ تب سمسون نے خداوند سے فریاد کی اور کہا اے مالک خداوند میں تیری منت کرتا ہوں کہ مجھے یاد کر۔ اب اس نے دعا کی ہے مجھے یاد کر اور میں تیری منت کرتا ہوں اے خدا، فقط اس دفعہ اور تو مجھے زور بخش تاکہ میں یکے بارگی فلسطینوں سے اپنی دونوں آنکھوں کا بدلہ لوں۔ ہاللیلویہ۔ یہاں پر اس نے منت کی ہے، دعا کی ہے، باپ سے، خدا سے دعا کی۔ یہاں پر اس کے بال آ چکے ہیں لیکن طاقت نہیں ہے۔ اس کا مطلب ہے اس کی طاقت جو تھی خدا کا پاک روح تھا، خدا تھا۔ اس بار اس نے کہا خداوند ایک بار تو مجھے اپنا زور پھر سے بخش تاکہ میں اپنا جو میری آنکھیں انہوں نے نکالی اس کا بدلہ لے سکوں۔ تو خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں۔ خداوند نے آج کے کلام کے وسیلہ سے ہمیں یہ سکھایا کہ خدا کا روح جو تھا
वो किन बातों से इससे जुदा हुआ, इसने खुदा को पीछे किया, खुद को आगे किया। जितने लोग आज अपने आप को आगे करते हैं उनके लिए मैसेज है कि खुदा ही हमारी, खुदा का पाक रूह ही हमारी कुव्वत, ताकत, जोर है, वही हमारा मौकम किला है। जब उसको पहला दर्जा देंगे तो खुदावंद हमारे तमाम कामों में हमें सरफराजी देगा। और दूसरी बात, जो एक नज़ीर के लिए ज़वाबत थे, कवायद थे, उन तमाम चीज़ों को इसने जो है समसून ने ब्रेक किया, उन रूल्स को, उन कवायद को, उन ज़वाबत को तोड़ा, इसलिए खुदा का रूह इससे जुदा हुआ। यकीनन आज के कलाम के वसीला से भी आप बरकत को रिसीव करेंगे। गॉड ब्लेस यू ऑल। खुदावंद आप सबको बरकत दे, मसीह के नाम से, आमीन।